बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, पीटीआई के अंदर से काफ़ी गर्मा गर्म ख़बरें जो हैं वो उनके आने का सिलसिला जारी है। पिछले चंद दिनों में ख़ास तौर पर जब से वज़ीर आला के पी के अली अमीन गंडापुर का काफ़िला जो है वो के पी के से वापस लाहौर आया इधर पार्लियामेंटेरियंस को लेके, और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद से जो है वो पीटीआई के अंदरूनी इख्तलाफात जो हैं उनको बहुत ज़्यादा मीडिया पर ना सिर्फ कवरेज मिल रही है बल्कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस भी मिल रही है। अब इस सारे केस में असल बात क्या है, इख्तलाफात हैं किस चीज़ के ऊपर और किन लोगों के दरमियान इख्तलाफात हैं, ये सारी चीज़ें आपके साथ डिस्कस करेंगे। जो मेजर ख़बरें हैं वो ये हैं कि सलमान अकरम राजा साहब का जो है वो सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है। अब किस तरह से सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो पीटीआई के जनरल सेक्रेटरी हैं इस वक्त। एक बड़ा नाम है वकालत की दुनिया में, एक पढ़े लिखे इंसान हैं, एक क्रेडिबल इंसान हैं, और वो पीटीआई के जनरल सेक्रेटरी के तौर पर काम कर रहे थे। तो ऐसा लग रहा था कि शायद पीटीआई के दिन जो है वो बदल जाएंगे, पीटीआई की सियासत जो है वो बदल जाएगी। लेकिन मैंने एक चीज़ का अंदाज़ा लगाया है कि सियासत का जो मैदान है या जो सियासत का खेल है उसमें आके तमाम के तमाम लोग जो हैं वो एक ही रंग में रंगे जाते हैं। सलमान अकरम राजा साहब जब से सियासत में आए हैं, ख़ास तौर पर जब से पीटीआई में शामिल हुए हैं, उस वक्त से लेके अब तक कोई हौसला अफजा बात नहीं है उनकी तरफ से जो हम तक पहुंच रही हो। अब सारा सीन आपको बताते हैं क्या क्रिएट हुआ है, और इसके अलावा आपको बताते हैं कि आलिया हमज़ा के ख़िलाफ़ क्यों हैं इतने ये तमाम जो लोग हैं। पीटीआई की क़ियादत है, उनमें अली अमीन गंडापुर भी शामिल हैं, सलमान अकरम राजा भी, उमर अयूब भी, बैरिस्टर गौहर भी, ये तमाम लोग जो हैं वो आलिया हमज़ा के इतना ख़िलाफ़ क्यों हैं, क्यों आलिया हमज़ा के ख़िलाफ़ जो है वो बातें की जाती हैं और तमाम चीज़ें जो हैं वो होती हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं वो आज आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। इन तमाम ख़बरों की तफसीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। सबसे पहले तो आपको बताएं कि सलमान अकरम राजा साहब और आलिया हमज़ा का जो भी तनाज़ा हुआ, एक्चुअली ये सारी बात शुरू होती है सेनेट में जो उम्मीदवार हैं पीटीआई के नामज़द करने के हवाले से उनसे। अब उस जगह पर जो है वो इख्तलाफात पार्टी में पाए जाते हैं। कुछ लोग कहते हैं मिर्ज़ा अफरीदी को टिकट दिया जाएगा, जबकि कुछ लोग कहते हैं कि केपीके से मिशाल साहिबा को जो है वो टिकट दिया जाएगा। इमरान खान ने भी खुद जो है वो मिशाल यूसुफजई को सेनेट इंतखाबात के लिए जो है वो पीटीआई का उम्मीदवार मुंतखब किया है। अब इस मामले को लेके बहुत से इख्तलाफात पीटीआई के अंदर पाए गए। अब पीटीआई का एक वफ्द जो है वो अली अमीन गंडापुर की सरबराही में केपीके से लाहौर आता है। लाहौर आके यहाँ पर मिर्ज़ा अफरीदी के घर में जो है वो क़याम होता है, वहीं पर इजलास होता है और फिर वहीं पर प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है जिस पे पीटीआई को बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया जाता है। सॉरी, पीटीआई को नहीं, ये अली अमीन गंडापुर को और सलमान अकरम राजा जैसे लीडर्स को जो है वो तनकीद का निशाना बनाया जाता है। और मकसद जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ यही होता है कि मिर्ज़ा अफरीदी वो इंसान है जिसने 9 मई के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, पीटीआई के इक़दामात की ना सिर्फ मजम्मत की थी बल्कि पार्टी छोड़ने का भी ऐलान किया था। लेकिन उनको फिर जो है वो दोबारा पीटीआई में शामिल करके उनको टिकट दिया जा रहा है, जबकि खान साहब भी बाहर नहीं हैं। एक बात याद रखें कि खान साहब इसके हक में बिल्कुल भी नहीं हैं। खान साहब नहीं चाहते कि मिर्ज़ा अफरीदी को जो है वो टिकट दिया जाए। लेकिन इससे पहले शिबली फराज इस बात का एतराफ़ कर चुके हैं कि मिर्ज़ा अफरीदी ने उनको 12 करोड़ रुपया दिया था सेनेट के टिकट के लिए। सेनेट की जो सीट है उसके टिकट के लिए मिर्ज़ा अफरीदी ने शिबली फराज को 12 करोड़ रुपया दिया, जो कि शिबली फराज से पूछा गया तो उन्होंने कहा जी मैंने इमरान खान के वकीलों को फ़ीस के तौर पर दे दिया। अब इमरान खान के वकीलों से पूछें फ़ीस का तो वो कहते हैं कि जी हम लोग तो बिल्कुल मुफ्त केसेस लड़ रहे हैं, हम किसी किस्म की कोई फ़ीस वसूल नहीं कर रहे हैं। तो ये एक तनाज़ा था। अब मिर्ज़ा अफरीदी के घर में ये सारा मामला होता है, लेकिन आलिया हमज़ा जो हैं वो वहाँ से मिसिंग होती हैं, उनको वहाँ पे नहीं बुलाया जाता। हालांकि आलिया हमज़ा जो हैं वो पीटीआई की इस वक्त पंजाब में अगर कोई तवाना आवाज़ है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ आलिया हमज़ा हैं। इस वक्त अगर पीटीआई को पंजाब के अंदर कोई मुनज़्ज़म करने की कोशिश कर रहा है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ पीटीआई की कारकुन आलिया हमज़ा हैं। उनको इमरान खान ने चीफ बनाया था पीटीआई का, और सारी बागडोर जो है वो आलिया हमज़ा के हाथ में दी।
اب انہوں نے وقاص اکرم صاحب جو ہیں ان کا بھی عالیہ حمزہ کے ساتھ تنازع ہوا، انہوں نے بھی عالیہ حمزہ صاحبہ، ظاہر سی بات ہے جب عالیہ حمزہ کو نہیں بلائیں گے ایک امپورٹنٹ اجلاس میں، پی ٹی آئی کے پارلیمنٹیرینز جو ہیں وہ لے کے آئے ہیں، وفد لے کے آئے ہیں لاہور میں، میڈیا کے اوپر گہما گہمی ہے، بریکنگ نیوز بن رہی ہیں، اس اہم اجلاس میں عالیہ حمزہ کو نہیں بلایا گیا۔ عالیہ حمزہ نے اس بات کا ذکر جو ہے وہ ٹویٹر پہ بھی اور میڈیا پر بھی کیا، تو جس پر وقاص اکرم صاحب نے ان کو سخت میسیجز کیے، جو بعد میں عالیہ حمزہ نے جو ہے وہ لیک کر دیے میسیجز۔ اب وہ میسیجز لیک کرنے پہ بھی وقاص اکرم صاحب جو ہیں وہ بڑک اٹھے کہ آپ نے یہ میسیجز کیوں لیک کیا، آپ میڈیا ٹینشن لے رہی ہیں، آپ کا کام خان صاحب کو رہا کروانا ہے، پی ٹی آئی کے ورکرز کو متحرک کرنا ہے۔ یہاں پر وقاص اکرم صاحب اور جتنی پی ٹی آئی کی قیادت ہے ان کے لیے ایک ہی بات ہے کہ جتنا متحرک پی ٹی آئی کے کارکن کو عالیہ حمزہ کر رہی ہیں، آپ میں سے کوئی بھی نہیں کر رہا۔ آپ تمام لوگوں کے مفادات جو ہیں وہ صرف اور صرف کرسیوں سے جڑے ہیں، صرف اور صرف اقتدار سے جڑے ہیں، طاقت سے جڑے ہیں، کسی کو بھی گراؤنڈ پہ جا کے کارکن کے ساتھ ملنے کی توفیق نہیں ہوتی، جبکہ عالیہ حمزہ یہ سب کر رہی ہوتی ہیں۔ عالیہ حمزہ نہ صرف عوام کو متحرک کر رہی ہیں بلکہ لوگوں کو پارٹی میں شامل کر رہی ہیں، ایک ایک کارکن ان سے حلف نامہ لے رہی ہیں کہ آپ پی ٹی آئی کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ پھر اس کے بعد مزید معاملہ آگے بڑھتا ہے، آگے بڑھا معاملہ تو سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں وہ بھی ٹویٹر پر عالیہ حمزہ کے سامنے آ گئے۔ انہوں نے عالیہ حمزہ سے کہا کہ آپ کا کام ٹویٹر پر ٹویٹ کرنا نہیں ہے، پنجاب کو سنبھالنا ہے، آپ پنجاب کو سنبھالیں اور کارکنوں کو متحرک کریں۔ جس کے اوپر پھر سینیٹر علی ظفر صاحب جو ہیں وہ بھی درمیان میں آئے، انہوں نے سلمان اکرم راجہ صاحب کی سرزنش کی۔ انہوں نے کہا کہ جی آپ کوئی کام کر نہیں رہے، خود نہ آپ نے خود کوئی کام کرنا ہے اور نہ آپ نے کسی کو کرنے دینا ہے۔ اگر عالیہ حمزہ کوئی کام کر رہی ہیں تو انہیں کرنے دیں آرام سے، وہ صرف اور صرف آپ تمام لوگ ان کے اس لیے خلاف ہیں کیونکہ وہ اس وقت پی ٹی آئی کی سب سے توانا آواز ہیں۔ خان صاحب آج اگر جیل سے باہر آ جاتے ہیں تو وہ آ کے پنجاب کی بھاگ دوڑ جس انسان کو پکڑائیں گے، جس انسان کے حوالے کریں گے، وہ عالیہ حمزہ ہوگی، اور یہ تمام چیزیں آپ لوگ دیکھیں گے۔ عالیہ حمزہ کا شمار ان لوگوں میں نہیں ہوتا کہ جو پی ٹی آئی میں کمپرومائزڈ کہلائے جاتے ہیں۔ یہ پی ٹی آئی کی جتنی قیادت آپ کو نظر آ رہی ہے نا، علی امین گنڈا پور اور یہ جتنے سارے لوگ ہیں، یہ سارے کمپرومائزڈ ہیں۔ ان سب کو صرف اور صرف اپنی کرسی کی پڑی ہوئی ہے، ان سب کو صرف اپنا جو اس وقت کا موجودہ اقتدار ہے صرف اس کی پڑی ہوئی ہے۔ ان کا عمران خان کی رہائی سے، پی ٹی آئی کا دوبارہ ایکٹیو ہونے سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ عمران خان رہا نہ ہو، کیونکہ جب تک عمران خان رہا نہیں ہوں گے ان کی روٹیاں لگی رہیں گی اسی طرح۔ جیسے ہی عمران خان رہا ہو کے باہر آ گئے، یہ تمام لوگ فارغ ہو جائیں گے۔ ان تمام، یہ میں آج آپ کو پریڈکشن کر رہا ہوں، آپ لوگ دیکھ لیجئے گا، عمران خان رہا ہونے کے بعد ظاہر سی بات ہے ہر چیز عمران خان کو پتہ ہے، اور 9 مئی کے بعد سے تو عمران خان کو اس چیز کا بخوبی اندازہ ہو چکا ہے کہ کون ان کا سگا ہے اور کون ان کا سگا نہیں ہے۔ تو عمران خان کو باہر آنے دے، یہ تمام لوگ پیچھے ہو جائیں گے، یہ تمام لوگ آپ کو نظر بھی نہیں آئیں گے۔ ہاں، جب عمران خان رہا ہو جائیں گے اس وقت یہ تمام لوگ پھول لے کے، ہار لے کے پہنچے ہوں گے اور یہ کہتے ہوں گے جی ہم نے عمران خان کو رہا کروایا ہے، ہماری جد و جہد تھی۔ کیا یہ ہے آپ کی جد و جہد؟ اے سی والے کمرے میں بیٹھ کے آپ لوگ پریس کانفرنس کرتے ہیں، عمران خان 5 اگست کی بات کرتے ہیں اور آپ اس کو 90 دن پہ لے جاتے ہیں؟ یہ ہے آپ کی سیاست؟ اس طرح سے آپ عمران خان کو رہا کروائیں گے؟ اور اگر وہ انسان جو گراؤنڈ لیول پہ رہ کے پی ٹی آئی کے کارکن کو متحرک کر رہا ہے، اگر وہ کام کر رہا ہے تو آپ تمام لوگ صرف اس کے اس وجہ سے خلاف ہیں کہ وہ آپ لوگوں کے ساتھ نہیں ملتا، وہ آپ لوگوں کی جیسی حرکتیں نہیں کرتا۔ آپ تمام لوگوں کو اس بات کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے، اپنی پالیسی کے اوپر، کہ آپ لوگوں کا طرز سیاست کیا ہے۔ آپ لوگ تو پی ٹی آئی کا جو امیج آلریڈی خراب ہے اس کو مزید خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اچھا، پھر یہ ساری تنقید ہوئی، اور جب سلمان اکرم راجہ صاحب کو بھی پتا چل گیا کہ پی ٹی آئی کے اندر سے میرے اوپر تنقید ہونا شروع ہو گئی ہے، تو آج ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا۔ آج انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ جی کوئی اختلاف نہیں ہے، عالیہ حمزہ ہماری چھوٹی بہنوں کی طرح ہیں، بس ٹویٹر کے اوپر جس بات کا اظہار ہو جاتا ہے آئندہ سے یہ نہیں